बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, बहुत सारे हजरात व्हाट्सएप पे SMS करके या मेल करके मुख्तलिफ सवालात पूछते हैं और कोशिश होती है कि जिन सवालों के जवाबात पहले नहीं दिए गए तो उनके जवाबात फ़ौरन दे दिए जाएं, और जिन सवालात के जवाबात पहले दिए जा चुके हैं या उनके बारे में कोई वीडियो बयान रिकॉर्ड हो चुका है तो फिर उन हजरात को मुतले कर दिया जाता है कि वो फलां वीडियो सुन लें और उसका हल तलाश करें और उसके हल के लिए जो इलाज तजवीज़ किया गया है उस पर अमल करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़ायदा नसीब फरमाएंगे। आज का सवाल एक दोस्त ने सवाल किया है कि जी मर्दाना कमज़ोरी के लिए कोई हल बतला दें, कोई नुस्खा बतला दें कि जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरी इस बीमारी को दूर फरमा दें। तो देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर बीमारी को पैदा किया है और हर बीमारी का इलाज भी अल्लाह ने तजवीज़ किया है। लिकुल्लि दाइन दवाउन, हर बीमारी का इलाज मौजूद है। कोई बीमारी ऐसी नहीं है कि जिसका इलाज नहीं है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसी ऐसी जड़ी बूटियां पैदा की हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी कुदरत के साथ ऐसी ऐसी चीजें पैदा की हैं कि जिनके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत ज्यादा फायदे रखे हैं। जाहिरन वो चीज नजर आती है कि मामूली सी है, लेकिन उसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फायदा बहुत ज्यादा रखा है। जैसे कलवंजी के बारे में आता है हदीस पाक के अंदर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इसका मफहूम है कि कलवंजी में मौत के अलावा अल्लाह ने हर बीमारी से शिफा रखी है। तो मर्दाना कमजोरी के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक खास चीज पैदा की है कि उसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बे इंतहा कुव्वत और ताकत रखी है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके अंदर बहुत ज्यादा फायदा रखा है। लेकिन अगर उसको ज्यादा इस्तेमाल किया जाए तो नुकसान का भी खदशा होता है। तो आज के इस वीडियो बयान के अंदर आपको मैं वो चीज बताता हूं कि जिसको इस्तेमाल किया गया और उससे सैकड़ों लोगों ने फायदा हासिल किया, और वो ऐसी चीज है कि वो यहां से आपको नहीं मिलेगी, वो सिर्फ आपको हरमैन शरीफैन से मिलेगी। और हरमैन शरीफैन के अंदर भी बाज़ औक़ात असल चीज को तलाश करना आजकल बहुत मुश्किल हो गया है कि वहां पर भी कई लोग ऐसे हैं कि जो चीज के अंदर मिलावट कर देते हैं और असल चीज, जाहिर है जो चीज असल होती है तो उसकी नकल भी बनाना आजकल कोई मुश्किल नहीं है। इस मादी दौर के अंदर हर चीज अगर असल है तो उसकी नकल भी साथ मार्केट में आ जाती है। तो असल और नकल की पहचान करना आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल होता है। तो एक कुव्वते मर्दानगी के लिए, कुव्वते बाह के लिए और इंसान की कुव्वत को ज्यादा करने के लिए ऐसी चीज है कि जो बे इंतहा ताकत की हामिल है और उसको रोगन बिल्लिसान कहते हैं। ये रोगन बिल्लिसान एक दरख्त से निकलने वाला तेल है। रोगन का मतलब होता है तेल। तो ये तेल इंतहाई ताकतवर है। ये एक दरख्त है, जैसे हमारे यहां आपने देखा होगा कि जैसे चीड़ के दरख्त होते हैं तो चीड़ के दरख्त के ऊपर वो गूंद सी होती है, तो वो गूंद भी बड़ी मुफीद होती है, कई बीमारियों का वो इलाज है। इसी तरह ये रोगन बिल्लिसान हरमैन शरीफैन में खास तौर पे मदीना मुनव्वरा के अंदर, और मदीना मुनव्वरा के अंदर भी बाज़ औक़ात मिलना उसको मुश्किल हो जाता है। बाज़ लोगों के पास असल रोगन बिल्लिसान होता है, लेकिन अगर आप मैदान बदर में जाएं तो मैदान बदर के अंदर जो मस्जिद अरीश है, जहां पे गज़वा बदर हुआ था,
اللہ رب العالمین آپ سب کو وہاں پہ لے کے جائے اور مجھے بھی اللہ رب العالمین دوبارہ وہاں پہ حاضری کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میدان بدر میں اگر آپ جائیں تو وہاں پہ آپ اگر اس مسجد عریش جہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میدان بدر کے دن خیمہ لگایا گیا تھا کہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی گھنٹے تک اللہ کے سامنے سر مسجود رہے، عریش کا مطلب ہوتا ہے خیمہ، تو وہاں پہ آج مسجد عریش بنی ہوئی ہے۔ ساتھ پیچھے کی طرف دیکھیں گے تو وہ میدان ہے جہاں پہ کفار اور ایمان والوں کا مارکہ ہوا تھا، اور کفار کو اللہ رب العالمین نے وہاں پہ ذلیل کیا، اور کفار کے کئی بڑے بڑے سردار وہاں پہ مارے گئے۔ اور دائیں طرف تھوڑا سا اوپر کی طرف آپ جائیں گے تو وہاں پہ شہدائے بدر کی قبریں موجود ہیں۔ تو وہاں پہ بڑی مسجد بنی ہوئی ہے جس کو مسجد عریش کہتے ہیں۔ تو مسجد عریش کے خادم کے پاس آپ کو وہ روغن باللسان اصلی مل جائے گا۔ اس کے علاوہ بھی مدینہ منورہ کے اندر بھی کئی لوگوں کے پاس مل سکتا ہے، لیکن وہاں پہ تلاش کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ مکہ مکرمہ کے اندر بھی مل جاتا ہے، تھوڑا مہنگا ملتا ہے، لیکن اصل جو ہے وہ چیز، جیسے ہمارے ہاں شہد ہے تو اصل شہد آپ کو مہنگی ملے گی اور ملاوٹ والی شہد آپ کو سستی مل جائے گی، ایسے ہی اصل روغن باللسان آپ کو مہنگا ملے گا اور ملاوٹ والا آپ کو سستا مل جائے گا۔ تو کوشش کریں کہ اصل روغن باللسان اگر مل جائے تو اگر اس کا آپ 2 ماشے 3 ماشے یا 1 تولہ بھی لیں اور وہ لے آئیں اور وہ لا کر استعمال کریں، وہاں پہ استعمال نہ کریں کیونکہ اس کی تاثیر بہت گرم ہوتی ہے۔ تو اس لیے کیوں وہاں پہ علاقہ بھی گرم ہے تو اس لیے وہاں پہ نقصان کا خدشہ ہے، اس لیے وہاں سے آپ لے آئیں، کیونکہ ہمارا مزاج گرم ہوتا ہے تو ہمارے لیے وہاں پہ مشکل ہو جائے گی، تو اس لیے وہاں سے لے آئیں اور آپ یہاں پہ گھر میں لا کے استعمال کریں۔ 1 کپ دودھ گرم کر کے اس کے اندر ایک صرف قطرہ، جیسے کہتے ہیں وہ ڈراپر کے ساتھ ایک قطرہ ڈالتے ہیں، تو 1 قطرہ روغن باللسان کا آپ اس میں ڈال لیں اور وہ روزانہ پی لیں۔ بہتر ہے کہ آپ روزانہ نہ پئیں، 1-2 دن کے وقفے کے ساتھ اس کو استعمال کریں تو زیادہ بہتر ہے تاکہ کوئی نقصان نہ ہو، کیونکہ اس کی تاثیر بہت زیادہ گرم ہے، اور وہ آپ استعمال کریں۔ اس کے حیرت انگیز فوائد آپ خود محسوس کریں گے، اتنے فوائد ہیں کہ وہ بیان نہیں کیے جا سکتے۔ اور روغن باللسان یہ اصلی آپ کو وہاں سے مل سکتا ہے، آپ لا کے استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز اللہ رب العالمین بہت زیادہ اس سے فائدہ آپ کو نصیب فرمائیں گے، اور قوت با کے لیے یہ بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں کہ ہر نماز کے بعد سورہ توبہ کی آخری 2 آیات اور سورہ فاتحہ کو 7 بار پڑھ کر پانی کے اوپر دم کر کے یہ آپ پی لیا کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کی قوت کے اندر بہت زیادہ اضافہ ہوگا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہم سب کو ہر بیماری سے محفوظ رکھے، تمام بیماروں کو اللہ رب العالمین اپنے فضل و کرم سے شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔